बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू फरिया इदरीस ऑफिशियल ऑन यूट्यूब। काफ़ी दिनों के बाद हमने ये वीडियो बनाई है, उसकी मुख्तलिफ वजूहात थी, लेकिन हो भी बहुत कुछ गया। और बात हम करेंगे पाकिस्तान और इंडिया की। बड़ी अहम ये एक टॉपिक है। जो ताल्लुकात हैं वो बड़े अरसे से टेंस चलते हुए आ रहे हैं, और उनके अंदर जो एब एंड फ्लो है उसको जब फॉलो करें तो बहुत बड़ी बड़ी किताबें लिखी जा सकती हैं। मगर अभी पिछले कुछ दिनों में भी, ये जितने अरसे तक हम यूट्यूब पे आपसे बात भी नहीं कर सके, बड़ी तेज़ी से मामलात हुए। एक उर्दू में ये बात कही जाती है, 2 दिन में ये क्या माजरा हो गया कि जंगल का जंगल हरा हो गया। यही बात हमें नज़र आई है। ऐसा ही कुछ पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में हुआ है। मकबूजा कश्मीर में भारत के मज़ालिम अभी भी जारी हैं। भारत के अंदर भी मुसलमानों को दीवार से लगाया जा रहा है, लेकिन हुकूमत ने, यानी हमारी हुकूमत ने, नज़र ये आ रहा है कि अचानक फ़ैसला किया कि भारत से तिजारत शुरू कर दी जाए। अब ये फ़ैसला अचानक नहीं हुआ, इसके पीछे पूरा एक बैकग्राउंड है। ईसीसी ने 5 लाख मेट्रिक टन चीनी मंगवाने की मंजूरी भी दे दी। फिर सिर्फ 24 घंटे बाद ही यू टर्न लिया गया और ऐलान ये किया गया कि हुकूमत ने भारत से तिजारत का फैसला मुस्तरद कर दिया है। अब ये हुआ भी, जो मीटिंग की अंदरूनी हालात हैं, बताया गया कि प्राइम मिनिस्टर ने इसको अप्रूव नहीं किया, इसको रिजेक्ट कर दिया गया। वहाँ पर 2 बंदे थे, एक तो हमाद अजहर साहब थे और एक वहाँ पर रज़ाक दाऊद साहब थे, जो कि इसके फेवर में थे। लेकिन असद उमर साहब, श्री मज़ारी साहिबा और दीगर लोग थे जिन्होंने इसकी शदीद मुखालफत की, और मुखालफत बनती भी थी। एक दिन पहले वो 24 घंटे मीडिया के ऊपर शोर मचा रहा, ये सवालात उठते रहे कि ऐसी क्या बात हो गई है कि एकदम से आपने ये डिसीजन लिया है। ये सारा मामला शुरू कैसे हुआ, ये हम आपको बताते हैं। 23 मार्च को यौम पाकिस्तान से कबल मोदी ने अचानक पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को यौम पाकिस्तान की मुबारक का ख़त लिखा। अगेन ये वो मामलात हैं जो कॉस्मेटिकली अपेरेंटली आपको नज़र आ रहे हैं। बैकग्राउंड, बैकडोर डिप्लोमेसी, मे बी थर्ड पार्टी मीडिएशन, ये सब कुछ जारी रहा है। इस खत में मोदी साहब ने नेक ख्वाहिशात का इजहार किया था और कहा था कि भारत अपने पड़ोसी पाकिस्तान के साथ पुरअमन खुशगवार ताल्लुकात की ख्वाहिश रखता है। इस पर तमाम हल्के हैरान थे कि एकदम से हुआ क्या नरेंद्र मोदी को, जो कि पाकिस्तान दुश्मनी में इतना आगे निकल गए थे कि उन्होंने 2 साल कबल पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की थी। उस वक्त हमने उनको मुंह तोड़ जवाब भी दे दिया था, और साथ ही में मोदी सरकार को मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ हमने जहर उगलते हुए देखा। पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात जो ना सिर्फ जंग तक पहुंच चुके थे, इसमें मुसलसल कशीदगी ही दिखाई दे रही थी। यहाँ तक कि प्राइम मिनिस्टर ने हमें बताया था कि लगता है कि ये वॉर करेंगे ही करेंगे। फिर अचानक हुआ क्या कि भारत की मोदी सरकार की जानिब से अमन की ख्वाहिश का इजहार किया गया। इसके पीछे क्या राज था, कुछ तो आप कनेक्ट द डॉट्स कीजिए। चाइना के साथ कोशिश की पंगा लेने की भारत ने, शदीद उनको सुबकी हुई। अमेरिका शायद ये समझ रहा था कि भारत आगे तक जाके चाइना को टैकल कर सकेगा। चाइना, जिसकी हमेशा नो वॉर पॉलिसी रही है, चाइना खुलकर आगे आया, पाकिस्तान की भी सपोर्ट की। एक तो ये मसला था। दूसरा किसानों का मसला, हम उस पर भी आपको काफ़ी दफ़ा बताते रहे हैं। बैकग्राउंड में मोदी सरकार का एक ऐसा इमेज बनना शुरू हो गया था जहाँ पे इंटरनेशनल पावर्स को भी लग रहा था कि ये डिलीवर नहीं कर सकेंगे। साथ ही साथ बैकडोर की अगर हम बात करें हैं, 2 दोस्त ममालिक जो कि पाकिस्तान पे शदीद प्रेशर डाल रहे थे कि आप अपने ताल्लुकात ठीक कीजिए। सो इसके लिए जो हम सारे वाक़यात का जायज़ा लेते हैं जो पिछले चंद दिनों में हुआ है, आपको ये तमाम बातें जो मैंने अभी बैकग्राउंड की बताई हैं वो नज़र आना शुरू हो जाएंगी। अब पाकिस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात की ख्वाहिश के बाद 26 मार्च को नरेंद्र मोदी जो थे वो बांग्लादेश के दौरे पर जा पहुँचे। यहाँ पर उनकी आमद पर आवाम ने सख्त एहतजाज किया। अगेन ये एक बहुत लैंडमार्क डे था, क्योंकि पूरी कोशिश की है भारत ने, इन्वेस्टमेंट की है बांग्लादेश में कि उनको अपने साथ मिलाए, लेकिन पब्लिक को आप ख़रीद नहीं सकते। और यहाँ मैं आपको अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ। ये भी कुछ दिन जो मैं नहीं थी मौजूद, तो मैं एक बाहर के मुल्क गई हुई थी। वहाँ पर मुझे बहुत सारे बांग्लादेशी भी मिले, और उन लोगों ने जो हालात बताए और वो किस कदर नाखुश हैं वहाँ की पॉलिसीज़ पे, जो कि इंडिया सेंट्रिक हैं। इकोनॉमिकली दीगर मामलात में वो मुतमईन है, लेकिन जो शेख हसीना की इंडिया सेंट्रिक पॉलिसीज़ हैं उसमें शदीद एहतजाज है बांग्लादेशी एक्सपेट्रिएट कम्युनिटी में। बहुत लोगों ने मुझे ये बात बताई और मुझे काफ़ी इस बात पे हैरत हुई कि वो लोग इतना ज़्यादा मुखालिफ हैं इस बात के। सो जब भी आप पब्लिक टाइट के अगेंस्ट चलेंगे तो पब्लिक खड़ी हो जाएगी, और यही हुआ।
طلباء بھی سڑکوں پر آ گئے. عوام کو غصہ تھا کہ مسلمانوں کے قتل عام پر بنگلہ دیش کی حکومت نے کیوں کوئی زیادہ شور نہیں مچایا, دورے کی دعوت کیوں دی انہی کو جو کہ آرکیسٹریٹر کہا جاتا ہے مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا کے. وہ مظاہرے اتنے شدید تھے, آپ ان کی فوٹیج اگر دیکھیں, کہ 4 افراد پولیس کی فائرنگ سے جاں بحق ہو گئے بنگلہ دیش میں. سو یہ مودی صاحب تو بڑا گئے تھے پلان کر کے کہ ہم دکھائیں گے ہم ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان کے خلاف ہیں, یہ لینے کے دینے پڑ گئے. اس دورے میں نریندر مودی, جنہوں نے چند دن قبل ہی پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا تھا, ایک بار پھر بنگلہ دیش میں کھڑے ہو کر پاکستان توڑنے پر بڑی خوشی کا اظہار کرتے رہے. بنگلہ دیش کی جدوجہد آزادی میں شامل ہونے کی وجہ سے انہیں گرفتار کیا گیا تھا. بھارتی وزیر اعظم مودی نے کہا کہ بنگلہ دیش کی آزادی کی جتنی تڑپ ادھر تھی اتنی ہی ادھر بھی تھی, اور مشرقی پاکستان سے آنے والی تصویر کو دیکھ کر انہیں رات کو نیند نہیں آتی تھی. کافی انہوں نے ایموشنل سینٹیمنٹل بیان دیا. کاش وہ اسی طرح سے تڑپتے کشمیریوں کی تصویر دیکھ کر, کاش وہ اسی طریقے سے تڑپتے جب وہ دیکھ رہے تھے دہلی رائٹس ہو رہے تھے, مسلمان در بدر تھے, کاش وہ اسی طرح تڑپتے جب گجرات میں رائٹس ہو رہے تھے, مسلمانوں کے بزنسز اور گھر جلائے جا رہے تھے, مگر اس وقت ان کی تڑپ نہیں آئی. بنگلہ دیش کی آزادی کی جتنی تڑپ ادھر تھی اتنی انہوں نے کہا ادھر تھی. اس کے بعد کیا ہوا؟ ناؤ وی لوکنگ ایٹ دا فیکٹس اینڈ فگرز. جو معاملات ہوئے ہیں, ایونٹس کے پیچھے بہت سارے ایونٹس ہیں, لیکن ہوا کیا؟ وزیر اعظم عمران خان نے 29 مارچ کو جوابی خط لکھا. انہوں نے کہا کہ انڈین وزیر اعظم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور یہ بھی کہا کہ پاکستانی عوام بھی انڈیا سمیت تمام پڑوسیوں کے ساتھ پرامن اور باہمی تعاون پر مبنی تعلقات چاہتے ہیں. ساتھ ہی انہوں نے تنازع کشمیر کے حل پر بھی زور دیا. سو کشمیر کو انہوں نے بتایا کہ میں اس کو بھولا نہیں ہوں. اس خط کے صرف 2 روز بعد 31 مارچ کو وزیر خزانہ حماد اظہر نے ایک دم اعلان کیا کہ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان بھارت سے 5 لاکھ میٹرک ٹن چینی امپورٹ کرے گا, اور بھارت سے کپاس بھی خریدی جائے گی. اس کے بعد 1 اپریل کو خبر آئی کہ کابینہ نے بھارت سے چینی اور کپاس منگوانے کا فیصلہ مسترد کر دیا, اور کہا کہ جب تک بھارت مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت بحال نہیں کرتا اس سے تجارت نہیں کی جا سکتی. یہ ایک دانشمندانہ فیصلہ تھا, لیکن اس کے بعد پھر یہ بھی لگا کہ شاید اس کو بالکل آف دا کارڈ نہیں کیا گیا. یہاں یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ اقتصادی رابطہ کمیٹی کو یہ بات پتہ کیوں نہیں تھی, یا انہوں نے اس بات کے اوپر کیوں نہیں گائیڈ لائنز دی تھیں. جو کامران خان صاحب ہیں ان کا کہنا یہ ہے, ان کی ٹویٹ دیکھ لیجئے, وہ کہتے ہیں یہ بات دماغ چکرا دینے والی ہے. مجھے سرکاری آفیشلز نے بتایا کہ بھارت سے چینی اور کپاس منگوانے کا فیصلہ وزارت تجارت نے کیا اور اس اقتصادی رابطہ کمیٹی نے منظور کیا, مگر اس کے لیے نہ تو وزارت خارجہ سے مشورہ کیا گیا اور نہ ہی سیکیورٹی اداروں سے کلیئرنس لی گئی, حتیٰ کہ وزیر اعظم کو بھی اس کا علم نہیں تھا. اب ہم آپ کو کچھ اور اندرونی باتیں بتاتے ہیں. یہ حقیقت ہے کہ پاکستان بالکل بھی نہیں چاہتا کہ ہم جنگ میں جائیں. یہ حقیقت ہے کہ آپ ہسٹری میں دیکھیں, پاکستان نے کبھی بھی جنگ کی طرف جانے کا سوچا نہیں, اور خاص طور پہ وار آن ٹیرر کے بعد سے تو پاکستان بالکل ہی نہیں چاہتا. اسی لیے جس وقت ہم نے منہ توڑ جواب دیا تھا بھارت کو, پھر بھی ہم نے ابھی نندن کو رہا کر دیا تھا تاکہ معاملہ بہت زیادہ آگے نہ بڑھے. اس وقت بہت لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے شاید جلدی کر دی رہا کرنے میں, لیکن پاکستان ایک رسپانسبل سٹیٹ ہونے کا ثبوت دیا تھا. اب یہ سمجھنا کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے تو ہم شاید ایک دم سے یو ٹرن لے رہے ہیں, یہ غلط ہے. کیونکہ اگر موقع ملتا ہے پیس کا تو اس کو ضرور آگے بڑھ کر امبریس کرنا چاہیے, لیکن یہ اس کاسٹ پہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کشمیریوں کو مایوس کر دیں, کیونکہ کشمیر ایک بڑا اہم معاملہ ہے. میں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر پول کیا ہوا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا رزلٹ, جہاں پہ یہی سوال ہے کہ سب سے زیادہ اہم کیا ہے, شوگر, کراپ یا کشمیر, اور اس میں کوئی کوشچن ہی نہیں ہے. تمام پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر جب تک حل نہیں ہوگا ہم ٹریڈ کی طرف کیسے آ سکتے ہیں. سو انڈیا کو, لیکن ہم ڈائلاگ سے دور بھی نہیں جا سکتے, ہم ڈائلاگ میں آنا چاہتے ہیں, لیکن اس کے لیے ہم کبھی بھی کشمیریوں کے خون کی جو ہے سودا نہیں لگائیں گے. اور کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی بیچ میں تو کچھ ہم نے ایسی گورنمنٹ بھی دیکھی جنہوں نے کشمیر کو بیک برنر پہ کیا, آپ کو سلایا کشمیر کے حوالے سے, مگر یہ جو حکومت ہے اس نے تو کشمیر کے اوپر روز آواز لگائی. اسی وقت میں ہم نے دیکھا کہ 5 اگست کا معاملہ بھی ہو گیا. سو جب تک انڈیا اس کو واپس نہیں کرتا ہم کس طریقے سے ٹریڈ کی طرف جاتے ہیں؟ اگر ہم ایسا کریں گے تو پھر تو یہ واقعی ایک سودا کرنے والی بات ہوگی. کچھ میں نے آپ کو اپنی ٹویٹس بھی دکھانی ہے جو کہ ہم نے بیک گراؤنڈ میں کی ہیں کہ انڈیا پاکستان کا معاملہ ہے کیا. یہ ٹویٹس میں آپ کو جلدی سے دکھا دیتی ہوں. There has been a series of events on Pak-India front in the last few weeks. It will be important to look at these events in the backdrop of a third party mediation, because
बार बार ये बात होती है कि शायद कोई तीसरी पार्टी है, शायद अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन चेंज हुई है, लेकिन ये बात कंफर्म मैंने अभी भी आपको की है कि 2 मिडल ईस्ट की कंट्रीज़ हैं जो बड़ा इसमें इन्वॉल्व हैं, पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर डाल रही हैं। इसीलिए पाकिस्तान की कैबिनेट हो या पाकिस्तान की कोई और जगह हो, वहाँ पे भी ये 2 ग्रुप्स मौजूद हैं। एक ग्रुप ये समझता है कि इन ममालिक का इतना ज़्यादा प्रेशर ना लें और ट्रेड की तरफ चले, हम चाहते भी नहीं हैं जंग करना। दूसरा ग्रुप ये समझता है कि नहीं, जब तक कश्मीर का उसूली हतमी फैसला नहीं होता हम उस तरफ नहीं जा सकते। However, despite the investment of certain quarters into BJP and Modi regime, it's not in Pakistan's interest to succumb to the pressure exerted by quarters which have larger agendas which often remain ignorant to what suits Pakistan best. अब पाकिस्तान को सूट क्या करता है ये हमने ही बताना है, लेकिन ये जो तमाम इंटरनेशनल पावर्स हैं जिन्होंने बड़ा इन्वेस्ट किया हुआ लगता है भारत के अंदर अपने लार्जर एजेंडा के लिए, उसमें जो चाइना की और अमेरिका की एक किस्म की आपस की चपकलिश है, उसमें आप पॉन समझ लीजिए इंडिया को, तो फिर किस तरीके से पाकिस्तान को क्या मिलेगा कि हम उनको फ़ायदा देने के लिए इसमें शामिल हों। हमारा इंटरेस्ट क्या है, और हमारा इंटरेस्ट फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कश्मीर है। नहीं जंग चाहते हम, लेकिन जब तक कश्मीर हल नहीं होता हम जंग से बैकआउट भी नहीं कर सकते। आज के लिए इतना ही। अपने घर वालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।